बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिद्दीक जान ने लाइव प्रोग्राम में हामिद मीर से माफ़ी मांग ली, आखिर क्यों? तहरीक इंसाफ ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। हम सब के लीडर नवाज शरीफ मासूम करार। जी हाँ, कौम को मुबारक हो। आप और हम सब का लीडर नवाज शरीफ अपने पूरे टब्बर समेत नैब स्क्रूटनी में सादिक व अमीन करार पाए हैं और इसी तरह नैब ने नून लीग के तमाम उम्मीदवारों को करप्शन में मुलव्विस न होने का सर्टिफिकेट भी जारी कर दिया है। हैरान कुन बात तो यह है कि इतनी जल्दी 2134 उम्मीदवारों की स्क्रूटनी कैसे मुकम्मल हो गई और सब क्लियर भी हो गए। आखिर अगर इसी तरह नवाज शरीफ को वजीर आजम बनवाना है तो फिर कौम का पैसा क्यों जाया किया जा रहा है? क्या इतनी जलालत के बाद नवाज शरीफ वजारत उज़्मा को कबूल कर लेंगे? बकौल शाइस्ता शहजाद साहिबा के ऐसा लगता है नवाज शरीफ को लालच देकर पाकिस्तान बेइज्जत करने के लिए बुलाया गया है। वजारत उज़्मा वाली तो सिर्फ कहानी करवाई है। दूसरी तरफ तमाम हथकंडों के बावजूद 2024 के इंतखाबात के लिए सबसे ज्यादा कागजात नामजदगी जमा करवाने में तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार पहले नंबर पर है। रियासती जबर व बर्बरियत के बाद भी तहरीक इंसाफ के लोगों का इमरान खान के साथ खड़ा होना भी किसी बहादुरी से कम नहीं। जहां खवातीन को सड़कों पर घसीटा जा रहा हो, घरों में घुसकर बापर्दा खवातीन की वीडियो बनाने की धमकियां दी जा रही हों, वहां पर लोगों का डट कर वक्त के कानूनों फिरौनों के खिलाफ इस तरह मैदान में आना किसी रिकॉर्ड से कम नहीं। इससे बड़ी बहादुरी और दिलेरी और क्या हो सकती है? 8 फरवरी को जब मैदान सजेगा तो फिर ये खल्क़ खुदा अपना बदला भी लेगी, अपना फैसला भी सुनाएगी और अपने वोट पर पहरा भी देगी। इसीलिए वक्त के फिरौन खौफजदा हैं और नहीं चाहते कि इलेक्शन हो। इमरान रियाज खान साहब कहते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो लाडले से लीडर बना और शहीद होकर पाकिस्तानी सियासी तारीख में जिंदा रह गया, मगर नवाज शरीफ लाडले से लीडर बनने के तमाम मौके गिनवा कर एक बार फिर लाडला बन गया। इससे ज्यादा इबरतनाक सियासी मौत हो नहीं सकती। दूसरी तरफ सिद्दीक जान ने सच न्यूज़ के प्रोग्राम में हामिद मीर से माफी मांगते हुए कहा कि वो हामिद मीर के खिलाफ किए गए प्रोग्राम्स और ट्वीट्स को डिलीट कर देंगे। और जब उनसे पूछा गया कि वो ये सब क्यों कर रहे हैं तो उन्होंने बताया कि हामिद मीर आज जिस तरह बलोच माऊ बहनों के साथ खड़े हुए हैं, और उनसे ये भी पूछा गया कि आखिर इतनी मोहब्बत आप में हामिद मीर के लिए अचानक क्यों जाग उठी है। इसके ऊपर उनका कहना था कि हामिद मीर इस मुश्किल वक्त में, जब बलोच माऊ बहनों के ऊपर रियासती जबर ढाया जा रहा हो, पुलिस गर्दी की जा रही हो, रियासती जबर उनके ऊपर मुसल्लत किया गया जा रहा हो, निहत्ती खवातीन को जब जो है सड़कों पर घसीटा जा रहा हो, उस दौरान हामिद मीर जो है एक बहादुर बन के जब वो उनके साथ खड़े हो जाते हैं, जब वो उनकी बात करते हैं, जब वो उनके साथ हर जुल्म के ऊपर आवाज़ उठाते हैं तो सिद्दीक जान कहते हैं कि मेरी दिल में उनके लिए इज्जत और बढ़ जाती है। उन्होंने कहा कि जब मैं गिरफ्तार हुआ था तो तब भी उन्होंने मेरे हक में बात की थी और मेरी गिरफ्तारी पर उन्होंने आवाज़ उठाई थी, तो मेरी उस दिन से उनके लिए मेरे दिल में इज्जत बढ़ चुकी थी, मर्तबा बढ़ चुका था। मगर अब जब वो बलोच खवातीन के लिए उठे, बलोच लोगों के लिए उठे, तो उसमें मज़ीद इजाफा हो गया। तो उन्होंने कहा कि मैंने जो कुछ हामिद मीर के ख़िलाफ़ लिखा, बोला, ट्वीट्स की, प्रोग्राम्स किए, उन्होंने कहा कि मैं वो सब डिलीट करने जा रहा हूँ, मैं उन सब को ख़त्म करने जा रहा हूँ। और उन्होंने कहा कि मैं इस बराह रास्त प्रोग्राम में उनसे माफ़ी भी मांगता हूँ, माजरत भी करता हूँ। तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त बात है कि सिद्दीक जान ने जिस तरह बड़ेपन का मुजाहरा किया है, जिस तरह उन्होंने माफ़ी मांगी है, और ये बड़ा अच्छा ज़बरदस्त है
کہ صدیق جان نے بڑا ایک اچھا میسج دیا، اور عامر میر جو ہے انہوں نے کہا کہ بہت ساری چیزوں میں وہ غلط بھی ہوتے ہیں، اور میں ان کو یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ہر جو ہے ان کی بات درست ہوتی ہے، جہاں پر وہ غلط ہوں گے میں ان کے خلاف بات بھی کروں گا، مگر ایک اچھے انداز میں، ایک اچھے جو ہے طریقے سے ان کو جواب بھی دیا جائے گا۔ تو یہ تھی جو ہے اب تک کی صورتحال جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ ایک طرف پوری ریاست جو ہے ایک پارٹی کو توڑنے میں لگی ہوئی ہے، ان کے امیدواروں کے ساتھ جو کچھ کر رہی ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن اس میں پورا فریق ہے، سہولت کار ہے، جس طرح وہ اس دھاندلی میں اس جو ہے اپنا پورے معاملے میں جس طرح وہ سہولت کاری دے رہا ہے تحریک انصاف کے امیدواروں کو۔ اب جو اگلا مرحلہ آئے گا وہ بڑا کٹھن ہوگا، جس کے اندر تحریک انصاف کے بڑے بڑے رہنماؤں کو الیکشن کے میدان سے دور کر دیا جائے گا۔ اس اسکروٹنی کے مرحلے میں ان کو جو ہے اس پورے جو ہے کھیل سے بھی آؤٹ کر دیا جائے گا، جس میں علی امین گنڈا پور ہیں، مراد سعید ہیں، بڑے بڑے نام ہیں جن کو جو ہے باہر کر دیا جائے گا۔ اور دیکھتے ہیں کہ اس پورے مرحلے کے بعد ان کو عدالتوں سے کیا ریلیف ملتا ہے، کہ عدالتیں ان کو واقعی ریلیف دے پائیں گی یا پھر وہ بھی سہولت کاری دیں گی۔ تو یہ پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، یہ پورے معاملات آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ دوسری طرف عمران خان کے جو ماموں جان تھے ان کا انتقال ہوا، اور یہ نگران حکومت اتنی بحث ثابت ہوئی ہے، اتنی جو ہے اپنا ظالم ثابت ہوئی ہے کہ انہوں نے عمران خان کو پیرول پر آزادی نہیں دی تاکہ وہ اپنے ماموں جان کے آخری جو رسومات تھی جنازے میں ان کے جو ہے منہ دیکھ لیتے، تو اس میں انہوں نے شرکت کرنے نہیں دی۔ اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا، اس سے بڑی رونت فرونت اور کیا ہوگی۔ تو یہ جو ہے تاریخ میں اس طرح کے واقعات یاد رہیں گے، اور تاریخ جب دہرائی جائے گی تو تب یہ ہوگا کہ یہ نگران کس سائڈ پہ کھڑے ہوئے تھے، یہ نگران بھی بڑے کمینے نکلے ہیں، یہ بڑے ننگے نکلے ہیں۔ تو یہ پوری تاریخ ہے، پوری جو ہے کہانی ہے، جو آپ کو سب کو پتہ ہے، یہ چیزیں آپ کو معلوم ہے، آپ سوشل میڈیا کے ذریعے، ٹی وی ٹاک شوز کے ذریعے آپ کے سامنے آ رہی ہیں چیزیں، لمحہ لمحہ بلمحہ آپ آگاہ ہوتے جا رہے ہیں۔ اور دوسری طرف جس طرح سے دھاندلی کی جا رہی ہے، جس طرح سے معاملات کو جس طرح گھسیٹا جا رہا ہے، تحریک انصاف کے لوگوں کو جس طرح سے ہروانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور الیکشن کے میدان سے جس طرح ان کو باہر کرنے کی آخری جو ہے وہ منصوبہ وہ بھی بنا لیا گیا، اور اس کے اوپر باقاعدہ عمل بھی شروع ہو گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں، صورتحال کس طرف جاتی ہے، اور جو بھی الیکشن کے میدان سے، انتخابات کے میدان سے جو بھی خبر آئے گی وہ ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔